बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जनाब चेयरमैन। बजट पे सारे दोस्त बात कर रहे हैं, आपने मुझे भी मौका दिया। सुप्रीम कोर्ट से सर हुआ है, हाई कोर्ट जाना है, थोड़ा सा करेक्शन हो जाए ताकि कोई उसमें गलत बयानी ना हो मेरे पार्ट पे। तो सर ऐसा है कि जब बजट बनता है दो तरह की जो मुझे पता है सर, मुमकिन है सिद्दीकी साहब को ज़्यादा पता हो, मुझसे ज़्यादा जानते हैं। जब बजट बनता है तो दो तरह की जो ना उसमें एक बजट बनाने वाले जो है वो नज़रियाती लोग होते हैं और उनके पीछे नज़रिया होता है सर, और दूसरे बजट बनाने वाले वो होते हैं जिनके पीछे ज़रूरत होती है कैलकुलेटर की। और उनको ये जो दूसरी टाइप है, दूसरी जो सनफ़ है सर, ये सामने ज़रूरियात को रखते हैं, अखराजात को रखते हैं और उन्होंने अखराजात पूरे करने होते हैं और उस अखराजात को पूरे करने के लिए वो किसी एक मद से पैसे निकालते हैं, किसी दूसरी मद में डालते हैं, मगर इसके अलावा वो कुछ भी नहीं करते। और हर साल जो हमारा बजट आता है, जो पाकिस्तान का बजट है, जो इस वतन अज़ीज़ का बजट है, ये दूसरी सनफ़ के लोग पूरे करते हैं। दूसरी जो कहीं पे नज़रियाती किस्म के लोग होते थे या हैं, उनको शायद ना कभी बजट बनाने का मौका इस मुल्क में मिला, और कम अज़ कम मुझे ये उम्मीद है, अल्लाह करे मेरी ये उम्मीद गलत हो, कि कभी भी जो है उनको आइंदा भी मौका इस मुल्क में नहीं मिलेगा कि वो कोई ऐसा बजट बना सकें जिसमें आम पब्लिक को कोई रिलीफ मिलती हो और आम पब्लिक ये कह सके कि किसी ऐसा बजट है जैसे इसके पीछे कोई नज़रिया कार फरमा है। तो ये हिसाब किताब का बजट इसी तरह से होगा और इसी तरह से चलता रहेगा। मगर सर, और ये बजट भी यकीनन हिसाब किताब का है। और जब आप इस पे बात करते हैं, जब बजट पे बात करते हैं, जहाँ पे मुल्क की बात करते हैं, तो मुल्क में हमारे 4 सूबे भी आते हैं, उसमें बलूचिस्तान भी शायद इसका हिस्सा है और सूबा खैबर पख्तूनख्वा भी इसका हिस्सा है। सबसे बड़ा दरपेश मसला जो इस वक्त मुल्क को है, मेरा ख़्याल है कि इन 2 सूबों का, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा, इनके यहाँ अमन अमान का मसला है। और इस वक्त अमन अमान का मसला इस हद तक शिद्दत इख्तियार कर गया है कि वो मुल्क की सलामती के लिए खुदा न खास्ता एक थ्रेट की सूरत है। और ये थ्रेट को सुपरफिशियल किस्म के इक़दामात करके तो कोशिश की जाती है कि किसी तरह से इस थ्रेट को कम किया जाए, मगर जो असल वजूह हैं, असल उसको अटेंड करने का तरीका है इन 2 सूबों में, वो शायद कभी भी न किया गया था, न किया जा रहा है। और हम ये भी उम्मीद नहीं रखते, ये एक मायूसी की बात है, मगर बहरहाल ये मायूसी मौजूद है 75 साल के तजर्बे के साथ कि आइंदा भी यहाँ पे कभी उसको रियली जो है वो उन मायूसी की वजूहात को अटेंड करने की कोशिश नहीं की जाएगी। इन 2 सूबों में स्पेशली, और मुल्क में भी, आप मुल्क में जब बजट देंगे तो सबसे पहले जो है कहीं पे भी सर कोई भी काम होगा, हम इस हाउस में हैं और ज़ाहिर है दस्तूर के तहत ये हाउस है, फेडरेशन की नुमाइंदगी करता है, तो जब आप कहीं पे बजट की बात करेंगे तो सबसे पहले आपके जहन में ये आएगा क्या इससे पहले के कानूनी तकाज़े पूरे हो चुके, कानूनी तकाज़े पूरे कर लिए गए। हर बजट पे आधे दोस्त तकरीबन ये गिला करते हैं, ये शिकवा करते हैं NFC अवार्ड के हवाले से, मगर हर बजट पे ये कमिटमेंट किए जाने के साथ साथ वो कमिटमेंट कभी भी पूरी नहीं हुई NFC अवार्ड का, और उस कमिटमेंट को हमेशा वायलेट किया गया। और इस दफ़ा भी अल्लाह के फजल से वो दस्तूरी कमिटमेंट
یہاں پہ کمٹمنٹ اور کسی کی بات نہیں کرتا، وہ دستوری کمٹمنٹ پوری نہیں ہوئی ہے، اور یہ بجٹ بھی NFC ایوارڈ کے بغیر ہے۔ نہ صرف ہم نے یہاں پہ یہ 160 161 والی پروویژن وائلیٹ کی اس بجٹ کے حوالے سے، بلکہ ایک اور، چونکہ یہ سینٹ کی بات ہے اور سینٹ میں صوبوں کی برابری کی بات بھی ہے، اور اس برابری میں صوبہ خیبر پختونخوا بھی آتا ہے، اور صوبہ خیبر پختونخوا کی نمائندگی ہم نے اس طرح سے اس کو اس بری نیت کے ساتھ، میں نہیں کہتا بدنیتی کے ساتھ، میں اس کے لیے جو ہے تھوڑے سے اس کو ڈائلیوٹ کر لیتا ہوں الفاظ کو، کہ بری نیت کے ساتھ ہم نے صوبہ خیبر پختونخوا کو، ان کی نمائندگی کو اس ہاؤس میں، فیڈریشن میں، اس کو کرٹیل کیا ہوا ہے، اور اس میں بہت سا وقت، بہت ساری مدت گزر گئی ہے۔ مجھے نہیں پتہ عدالتوں کے پاس جب یہ معاملہ آئے گا تو یہ صوبہ خیبر پختونخوا کی عدم نمائندگی یا آدھی نمائندگی کی وجہ سے اس جو لیجسلیشن ہوئی ہے یا لیجسلیشن ہو رہی ہے، یا یہ جو بجٹ کے حوالے سے جو معاملات ہیں، اس کا کیا حشر ہوگا۔ عدالتیں بھی اللہ کرے کہ اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوں اور اس بات کو آنسر کریں جب ان کے پاس کوئی لے کے جائے کہ آیا یہ ایک صوبے کی آدھی نمائندگی کے بغیر یہ بجٹ کیسا تھا، یا 160 161 کی جو اس کی کمپلائنس نہیں ہوئی تھی، اس کے بغیر یہ بجٹ کیسا ہے۔ سر، امن امان کی میں نے بات کی تھی، تو امن امان کی جب بات کرتے ہیں دو صوبوں میں اس وقت امن کی پوزیشن یہ ہے، میرے اپنے صوبے میں کوئٹہ میں مغرب کے بعد کوئی باہر پشتون علاقے میں ٹریول کر کے بتائے، اگر بہت بڑا دل ہے اس کا تو شاید وہ کر لے، میرے جیسا کمزور آدمی نہیں کر سکتا، یا بغیر جس کے پاس سیکیورٹی نہیں ہوتی، اور اسی طرح سے بلوچ علاقوں میں بھی بات ہے۔ یہ تو میرے صوبے کی بات ہے۔ صوبہ خیبر پختونخوا میں آپ کے ہاں پتہ نہیں آپ اس کو ذہن میں چھوٹی پارٹی کے طور پہ لیتے ہیں یا بڑی پارٹی کے طور پہ لیتے ہیں، JUI کو سر، مگر مولانا صاحب کے اپنے بیٹے کے ساتھ سر اس روز کل پرسوں گلہ بھی کیا اپنا عطا الرحمان صاحب نے، کہ ان کے بھتیجے ہیں، میرے لیڈر کے، میرے قائد کے بیٹے ہیں، ان کو اس روز 3 بجے دوپہر کے لگ بھگ، وہ لکی مروت سے وہ کینڈیڈیٹ بھی تھے، اور وہ ایک فاتحہ کے بعد آئے اور ان کو 40-50 لوگوں نے اسلحے کے زور پہ روکا اور فورس کرتے رہے کہ آپ گاڑی سے نیچے اتریے، اور گاڑی سے نیچے اتارنے کا مقصد یا تو ان کو ساتھ لے جانا ہو سکتا ہے، یا خدا نخواستہ ان کی ذات پہ دوسرا حملہ کرنا ہو سکتا ہے، اور یہ معاملہ جو ہے وہ کافی دیر تک رہا، اور یہ آپ کے سڑک کے اوپر، موٹر وے کے اوپر ہوا، اور میرا خیال تھا کہ جب یہ گلہ دیں گے عطا الرحمان صاحب تو اس ہاؤس میں کوئی کمٹمنٹ آئے گی سرکار کی طرف سے، ریاست کی طرف سے، جس ریاست کو ہم نے مشکل وقت میں سب سے پہلے اس بچے کے باپ نے ایک نیریٹو دیا کہ ہم ریاست کے ساتھ اور ریاستی اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جس وقت ریاست مشکل میں تھی ہندوستان کے خلاف، ہم نے کوئی احسان نہیں کیا، ہمارا اپنا ملک ہے، مگر ہمارا خیال تھا کہ کوئی کمٹمنٹ دی جائے گی کہ جی اس معاملے کو دیکھا جائے گا۔ آج کئی دن ہو گئے، اور یہ کئی دن ہونے کے باوجود سر اس معاملے میں نہ تو کوئی کمٹمنٹ آئی۔ میرا خیال ہے کہ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے یا جہاں تک میرے ذہن میں ہے کہ نہ ریاستی اداروں کی طرف سے نہ حکومتی طور پہ کسی طرف سے بھی یہ اسجد محمود والے معاملے میں مولانا سے رابطہ تک کرنے کی کوشش نہیں کی گئی۔ تو یہ امن امان کی صورتحال اس ملک میں ہے۔